बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं आवाज सिटी 49 न्यूज। मैं हूं महक आयशा। नजर डालते हैं अब तक की खास खबरों पर। दुबई में पख्तून वेलफेयर ऑर्गेनाइजेशन के ज़ेरे एहतमाम यू अलवतनी तकरीब का इनकाद इंजीनियर जुबैर खान और खलीलुर रहमान बोनरी ने इमारात के हुक्मरानों और अवाम को खराज तहसीन पेश किया। मजीद जानते हैं दुबई से मोइन समदानी की इस रिपोर्ट में। मुत्तहदा अरब इमारात के 51वें कौमी दिन की तकरीबात का सिलसिला जारी है। यूएई में मुकीम पख्तून कम्युनिटी का इमारात के हुक्मरानों और अवाम को खराज तहसीन। पख्तून कम्युनिटी ने यौमुल वतनी की तकरीबात सजाकर इजहार यकजहती किया और कौमी दिन की मुबारकबाद पेश की। पख्तून बिजनेस रहनुमाओं इंजीनियर जुबैर और खलील बुनैरी का कहना था कि पूरी दुनिया जानती है कि पाक यूएई दोस्ताना तल्लुकात एक मजबूत रिश्ते में बंधे हुए हैं। दोनों मुमालिक की दोस्ती बेमिसाल है और उम्मीद है कि इमारात के हर दिल अजीज हुक्मरान यहाँ बसने वाले 20 लाख पाकिस्तानियों को मोहब्बत और प्यार यूं ही देते रहेंगे। सबसे पहले तो मैं यूएई नेशनल्स को, इधर के शयूख को, रेजिडेंट्स को नेशनल डे की मुबारकबाद देता हूँ और आज का ये जो प्रोग्राम है बिलखुसूस नेशनल डे के हिसाब से। इसके बाद यूएई और पाकिस्तान जो फ्रेंडशिप है वो बेमिसाल है, उसकी कोई मिसाल नहीं है। अगर आप शहजाद बाबा की वक्त से देखें तो जब वो अल्लाह उनको जन्नत नसीब करे, जब वो जिंदा थे तो वो भी पाकिस्तान की विजिट करते थे और उनका एक मोहब्बत थी पाकिस्तान से, और वही मोहब्बत का सिलसिला जो है ना आगे उन रसा को मुंतकिल हुआ है, वही मोहब्बत चल रहा है। तो मैं तो अपनी तरफ से इस मुल्क की तरक्की के लिए, इस मुल्क की कामयाबी के लिए दिल से हम दुआ गो हैं और अल्लाह करे कि ये मुल्क मज़ीद तरक्की करे। और ये तो कोई छुपी हुई बात नहीं है, पूरी दुनिया को मालूम है कि यूएई और पाकिस्तान की जो ताल्लुकात है ये अल्हम्दुलिल्लाह हमारे ताल्लुकात नहीं बल्कि एक बई की तरह रिश्ता है, ये कायम है और कायम ही रहेगा। तकरीब में पख्तून रहनुमाओं को गरां कदर खदमात पर एजाजी सर्टिफिकेट्स और गुलदस्ते पेश किए गए और इमारात के 51वें कौमी दिन की खुशी में खुसूसी केक भी काटा गया। मोइन समदानी, आवाज सिटी 49, दुबई। डिप्टी कमिश्नर फयाज अहमद मोहल के जेर सदारत डिस्ट्रिक्ट प्राइस कंट्रोल कमेटी का इजलास टीसी कमेटी रूम में मुनक्किद हुआ। इजलास में एडिशनल डिप्टी कमिश्नर रेवेन्यू महम आसिफ मलिक, एसी कसूर नबील अहमद, डीओ इंडस्ट्रीज मोहम्मद शफीक, अंजुमन ताजरान के अहदेदारान समेत दीगर मुतल्लिका अफसरान ने शिरकत की। इजलास में एशिया जरूरिया की नई कीमतें मुकर्रर की गईं, जिनमें चावल बासमती सुपर 250 रुपए फी किलोग्राम, दाल चना बारीक 175 रुपए फी किलो, दाल चना मोटी 180 रुपए फी किलो, दाल मसूर मोटी 215 रुपए फी किलो, दाल माश 320 रुपए फी किलोग्राम, दाल मूंग 210 रुपए फी किलोग्राम, स्याह चना बारीक 170 रुपए फी किलोग्राम, स्याह चना मोटा 180 रुपए फी किलोग्राम, सफेद चना बारीक 260 रुपए, सफेद चना मोटा 300, बेसन 192 रुपए फी किलोग्राम। चीनी बा मुताबिक गवर्नमेंट पॉलिसी। रोटी तंदूरी 100 ग्राम 12 रुपए, सादा नान 120 ग्राम 18 रुपए, छोटा गोश्त मटन 1300 रुपए फी किलो, गोश्त बड़ा 600 रुपए फी किलो, दूध खुला फी लीटर 120 रुपए, दही 130 रुपए फी किलो, गोश्त बॉयलर्स, सब्जी फ्रूट अंडे फी दर्जन बामुताबिक नरखनामा मार्केट कमेटी रोजाना की बुनियाद पर होंगे। इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की खसूसी हदायत की रोशनी में जिला कसूर में वोटर्स डे भरपूर तरीके से मनाया गया। जिला कौंसल हाल में आगाही सेमिनार और वॉक का एहतमाम हुआ, जिसमें एसी कसूर नबील अहमद, डिस्ट्रिक्ट इलेक्शन कमिश्नर गुलरेज अब्बास रिजवी, इलेक्शन ऑफिसर अली अवैस, डिप्टी डायरेक्टर सोशल वेलफेयर मोहम्मद अकबर रजा, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा कैसर अयूब शेख, सियासी रहनुमाओं, उस्ताजा, सिविल सोसाइटी के अहदेदारान और शहरियों की कसीर तादाद ने शिरकत की। इस मौका पर खिताब करते हुए डिस्ट्रिक्ट इलेक्शन कमिश्नर गुलरेज अब्बास रिजवी ने कहा कि इलेक्शन कमीशन खवातीन, ख्वाजा सराओं और माजूर अफराद के वोट के लिए खसूसी इकदाम कर रहा है ताकि वो अमली और जमहूरी जिंदगी में अपना भरपूर किरदार अदा कर सकें। आज के दिन हम अहद करते हैं
کہ ہم ملک میں جمہوری عمل کو مزید مستحکم کرنے میں اپنا کردار ادا کریں گے۔ ووٹ کا اندراج کروانا نہ صرف ہر مرد عورت بلکہ خواجہ سراؤں پر بھی لازم ہے۔ کوئی بھی فرد جس کی عمر 18 سال یا اس سے زائد ہے وہ کمپیوٹرائزڈ شناختی کارڈ کا حامل ہے، اپنا ووٹ اپنے کارڈ کے عارضی یا مستقل پتے میں سے جہاں خواہش مند ہو اندراج یا تبدیل کروا سکتا ہے۔ ان کا مزید کہنا تھا کہ ووٹ ایک قومی فریضہ اور امانت ہے، اپنے ووٹ کا لازمی اندراج کروائیں، آپ کا ووٹ روشن مستقبل کا ضامن ہے۔ بعد ازاں ضلع کونسل ہال سے کچہری چوک تک ووٹ کی اہمیت اجاگر کرنے کے حوالے سے ایک آگاہی واک نکالی گئی، جس میں افسران، سول سوسائٹی کے عہدیداران، سیاسی رہنماؤں اور شہریوں نے شرکت کی۔ ہمارے نمائندے نواب علی لانگھا کے مطابق جیکب آباد میں سبزی فروشوں کی منمانی نے شہریوں کو پریشان کر دیا۔ مقرر ریٹ لسٹ کے تحت سبزی فروخت کرنے کی بجائے شہریوں کو منمانی ریٹ وصول کر کے لوٹ رہے ہیں۔ تفصیلات کے مطابق مارکیٹ کمیٹی اس منافع خوری کو روکنے میں بے بس ہو گئی۔ شہر میں آلو 100 روپے، ٹماٹر 150 اور پیاز 200 روپے کلو فروخت ہونے لگا۔ منافع خوری کرنے والے سبزی فروشوں کے خلاف شکایت کے باوجود ضلع انتظامیہ کی جانب سے کوئی کارروائی نہیں کی گئی۔ منافع خوری اور مہنگائی سے شہریوں کی قوت خرید جواب دے گئی ہے۔ شہری سبزی کے ریٹ معلوم کرنے کے بعد بنا کچھ لیے واپس چلے جاتے ہیں۔ سبزی فروشوں کی لوٹ مار سے شہریوں کو 2 وقت کی روٹی بھی میسر نہیں اور بجٹ بھی کم پڑ گیا۔ شہریوں نے ضلع انتظامیہ سے سبزی فروشوں کی منافع خوری کا نوٹس لینے کا مطالبہ کیا ہے۔ ہمارے نمائندے ملک ممتاز حسین کے مطابق مانگا منڈی میں مہنگائی کا جن بے قابو، ضلع انتظامیہ لاہور اور AC رائے ونڈ مہنگائی پر قابو پانے میں مبینہ طور پر ناکام۔ مانگا منڈی کے علاقے میں پرائس کنٹرول کمیٹی کی طرف سے تعینات مجسٹریٹ علاقے میں آنا گوارا ہی نہیں کرتے۔ اس وقت سبزی کی قیمتیں بھی آسمان سے باتیں کرنے لگی، غریب عوام سبزی بھی نہیں خرید سکتے اور نہ ہی سالن پکا کر 2 وقت کی روٹی کھا سکتے ہیں۔ پیاز کی قیمت 250 روپے فی کلو تک پہنچ گئی، آلو 80، ٹماٹر 150، ادرک 400، لہسن 350 روپے کلو میں فروخت ہونے لگا۔ دودھ 120 روپے سے 160 روپے، دہی 170 روپے فی کلو گرام میں فروخت ہونے لگا۔ گورنمنٹ کی طرف ریلیف شدہ آٹا روزانہ کی بنیاد پر تقریباً 1500 سے قریب وافر مقدار میں مل رہا ہے، مگر ڈیلر اور پرچون فروش عوام کو ریٹ پر دینے کی بجائے بلیک میں فروخت کر رہے ہیں۔ دوسری طرف کریانہ مرچنٹ والے من مرضی کا ریٹ لگا کر دالیں، گھی، مرچ، مسالہ فروخت کر کے غریب عوام کو دونوں ہاتھوں سے لوٹ رہے ہیں۔ سرکاری ریٹ لسٹ لگانا گوارا ہی نہیں کرتے۔ غریب عوام کو گورنمنٹ کی طرف سے ریلیف پر ملنے والا آٹا بھی ریٹ کے مطابق نہیں مل رہا۔ سرکاری ریٹ 1295 مگر بلیک میں دکاندار 1400 سے لے کر 1500 روپے فی 20 کلو گرام کا تھیلا فروخت کر رہے ہیں۔ اس کے علاوہ چاول کی قیمتیں 150 روپے سے لے کر 300 روپے فی کلو فروخت ہو رہی ہے۔ مہنگائی کی وجہ سے غریب عوام اور متوسط طبقے کی چیخیں نکل گئیں، کوئی پوچھنے والا نہیں اور نہ ہی مہنگائی پر کنٹرول کرنے والی انتظامیہ نظر آ رہی ہے۔ مانگا منڈی کے علاقے کے غریب عوام اور فیکٹری ملازمین نے وزیر اعلیٰ پنجاب چودھری پرویز الہی اور ڈپٹی کمشنر لاہور سے مہنگے داموں اشیاء خورنوش کو فروخت کرنے والے دکانداروں کے خلاف فوری کارروائی کرنے کا مطالبہ کیا ہے۔ ضمنی انتخابات میں اخراجات کی تفصیل جمع نہ کروانے پر PTI چیئرمین عمران خان پر نااہلی کی ایک اور تروال لٹکنے لگی۔ ضمنی انتخابات میں عمران خان نے 6 حلقوں سے تاحال انتخابی اخراجات کی تفصیل جمع نہ کروائی۔ اخراجات کی تفصیل جمع نہ کرانے پر الیکشن کمیشن نے عمران خان کو نوٹس بھجوا دیا۔ کاز لسٹ کے مطابق الیکشن کمیشن نے کیس 13 دسمبر کو مقرر کیا۔ عمران خان نے صرف 4 سدسیہ بطور کامیاب امیدوار اخراجات کی تفصیل جمع کرائی ہے۔ 4 سدسیہ بھی اخراجات کی تفصیل مقررہ وقت کے بعد جمع کروائی گئی۔ قانون کے مطابق انتخابات کے بعد 3 دن میں اخراجات کی تفصیل جمع کرانی ہوتی ہے۔ انتخابی اخراجات کی تفصیل جمع نہ کروانے پر عمران خان کی کامیابی کے نوٹیفکیشن بھی نہیں ہو سکے۔ تفصیلات جمع نہ کروانے پر ریٹائرنگ آفیسر نے عمران خان کو کیس الیکشن کمیشن کو بھجوا دیا تھا۔ بلوچستان سے تعلق رکھنے والے 54 بچوں کے باپ عبدالمجید مینگل انتقال کر گئے۔ اردو نیوز کی رپورٹ کے مطابق بلوچستان کے ضلع نوشکی سے تعلق رکھنے والے عبدالمجید مینگل حرکت قلب بند ہونے کی وجہ سے انتقال کر گئے تھے۔
75 साला अब्दुल मजीद मेंगल ने 6 शादियां कर रखी थी। उनकी पहली शादी 18 वर्ष की उम्र में हुई थी, जबकि 2 बीवियां उनकी जिंदगी में वफात पा गई थी। मजीद मेंगल को बुध को कली मेंगल कब्रिस्तान में सुपुर्दे खाक कर दिया गया है। हमारे नुमाइंदे नवाब अली लांघा के मुताबिक जैकबाबाद के नवाही गांव यूसी कादरपुर हाजी मौला बख्श खोसू के इलाका मकीनों का जिला इंतजामिया के खिलाफ एहतजाज शाह अली खोसू, इरशाद अहमद खोसू, फैज मोहम्मद खोसू, मुश्ताक अहमद खोसू और दीगर का डिप्टी कमिश्नर जैकबाबाद मुख्तियार कार गुलाम अब्बास सदायों के खिलाफ किया। एहतजाज करते हुए कहा, हमारे गाँव हाजी मौला बख्श खोसू में जिला इंतजामिया के किसी नुमाइंदे ने अभी तक विजिट नहीं किया, ना ही कोई NGOs वाले हमारे गांव में आए। हमारा किसी भी किस्म का कोई तदारक नहीं किया गया, ना ही हमें राशन, टेंट या कंबल वगैरह फराहम किए गए। हम आला इख्तियारात से मुतालबा करते हैं कि इस बात का फौरी नोटिस लेकर हमारे गांव में विजिट करवाया जाए और हमें राशन, टेंट, कंबल वगैरह की अशद जरूरत है, हमें फराहम किए जाए, वरना डिप्टी कमिश्नर गेट के सामने एहतजाज होगा। डिप्टी कमिश्नर फयाज अहमद मोहल के जेर सदारत डेंगू तदारक और उसकी रोकथाम के हवाले से इजलास DC कमेटी रूम में मुनक्किद हुआ। इजलास में CEO हेल्थ अजहर अब्बास नकवी, डिस्ट्रिक्ट एंटामोलॉजिस्ट मोहम्मद खुरम इब्राहिम, डिप्टी डायरेक्टर ज़राअत तोसी मोहम्मद अकरम, डिस्ट्रिक्ट स्पोर्ट्स ऑफिसर महकमा फिशरीज एजुकेशन, इरीगेशन कॉलेजेस समेत तमाम मुतल्लिका महकमों के अफसरान ने शिरकत की। इजलास को महकमा हेल्थ के अफसरान ने रवां साल की इंडोर आउटडोर डेंगू सरगर्मियों के हवाले से तफसीलन ब्रीफिंग दी। डिप्टी कमिश्नर ने महकमा हेल्थ की जानिब से डेंगू तदारक के लिए किए जाने वाले इकदाम को सराहा और मुतल्लिका अफसरान को शाबाश दी। डिप्टी कमिश्नर ने हदायत जारी करते हुए कहा कि डेंगू वायरस की रोकथाम के लिए तमाम मुतल्लिका महकमा जात आइंदा साल के लिए डेंगू तदारक सरगर्मियों की प्लानिंग मज़ीद मरबूत तरीके से करें। डेंगू के खात्मे को यकीनी बनाने के लिए टीम वर्क की अशद जरूरत है, जिसके लिए तमाम महकमों को मिलकर काम करना होगा। डिप्टी कमिश्नर फयाज अहमद मोहल की हदायत पर एडिशनल डिप्टी कमिश्नर रेवेन्यू 223 एडमिनिस्ट्रेटर म्यूनसिपल कॉर्पोरेशन कसूर महामासिब मलिक की जेरी निगरानी शहबाज रोड चौक बाबा कमाल चिश्ती और दीगर मकामात पर तजावुजात के खिलाफ ग्राइंड ऑपरेशन, पुख्ता थड़ों, लोहे के शेड्स को उखाड़ दिया और गैर कानूनी सेल पॉइंट्स को खत्म कर दिया। तफसीलात के मुताबिक डिप्टी कमिश्नर की खसूसी हदायत पर एडिशनल डिप्टी कमिश्नर रेवेन्यू 223 एडमिनिस्ट्रेटर म्यूनसिपल कॉर्पोरेशन कसूर महामासिब मलिक की जेर निगरानी म्यूनसिपल कॉर्पोरेशन कसूर के अमले ने शहबाज रोड चौक बाबा कमाल चिश्ती दीगर मकामात में तजावुजात के खिलाफ ग्रैंड ऑपरेशन किया। ऑपरेशन के दौरान म्यूनसिपल कॉर्पोरेशन के एहलकारों ने मुख्तलिफ स्टॉल्स, बेंचेस, काउंटर्स और रेडियो को कब्जे में ले लिया और पुख्ता थड़ों, लोहे के शेड्स को उखाड़ दिया और इसी तरह कसीर तादाद में गैर कानूनी सेल पॉइंट्स को भी हटा दिया। एडमिनिस्ट्रेटर म्यूनसिपल कॉर्पोरेशन महामासिब मलिक का कहना था कि शहर की खूबसूरती में इजाफे के लिए तजावुजात के खात्मे के लिए भरपूर कार्रवाइयां अमल में लाई जाएंगी। दुकानदार हजरात तजावुजात के खात्मे के लिए जिला इंतजामिया का भरपूर साथ दें। अहम खबरें एक क्लिक की दूरी पर, आपके पसंदीदा टॉक शो हों या अहम मुल्की या गैर मुल्की प्रेस कॉन्फ्रेंस, हर लम्हा बाखबर रहने के लिए सब्सक्राइब करें हमारा YouTube चैनल C49। तबसरों और तज्जियों से आगाही के लिए विजिट कीजिए हमारी वेबसाइट www.awazcity49news.com। इन सब के साथ फेसबुक पर हमारा पेज आवाज सिटी 49 भी विजिट करें और बाखबर रहे मगर हकीकत के साथ।